अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं आकाश टीवी। नाजरीन, सियाने लोग कहते हैं अक्लमंद इंसान वही है जो अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए अच्छी पॉलिसी इख्तियार करे। पॉलिसी से याद आया, आज हमारे प्रोग्राम का मौजू इंश्योरेंस यानी कि बीमा पॉलिसी है। बीमा पॉलिसी में आम आवाम को क्या क्या मुश्किलात पेश आती हैं, इसकी एक सबसे बड़ा एक सवाल उठाया जाता है कि इसकी शरई हैसियत क्या है। दूसरी ये कहा जाता है कि ये सिर्फ पैसे जो हम पॉलिसी के लिए देते हैं वो तकरीबन 5 साल, 7 साल, 10 साल, 12 साल के लिए बाउंड कर देते हैं, क्या हम उससे पहले निकाल सकते हैं। इसी तरह के बहुत सारे सवालात को हमने अपने प्रोग्राम में आज उठाया है। हमारे साथ मेहमान हैं, आइए आप उनसे मुलाकात करते हैं। जी नाज़रीन, इंश्योरेंस के इसी इशू को लेके हमारे साथ एक मेहमान एक मुलाकात में इंश्योरेंस कंपनी के ग्रुप मैनेजर उस्मान खटक साहब हैं। उस्मान साहब, कैसी तबीयत है आपकी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, ठीक है। अच्छा, ये एक देखा जाए तो ये आम माशरे में ये कहा जाता है जी कि इंश्योरेंस जो है ये बड़ी मुश्किल सी चीज़ है। तो क्या वाकई ये इंश्योरेंस, आप थोड़ा सा क्लियर करेंगे कि इंश्योरेंस है क्या, आम आवाम को पता लगे। आमिर साहब, बेसिकली अगर हम बात करें इंश्योरेंस की कि इंश्योरेंस है क्या, ये जो कंसेप्ट है इंश्योरेंस का आम तौर पे जो हमारे यहाँ इसको लिया जाता है जिस सेंस में, वो ये है कि मतलब कि आप अपने कुछ पैसे एक ख़ास मियाद के तौर पे किसी कंपनी के पास, किसी बंदे के पास रखते हैं, उसके ऊपर कुछ ना कुछ मुनाफा उसके साथ ऐड होता रहता है। वक्त गुजरने के साथ साथ एक ख़ास टाइम जो है ना तरतीब देते हैं कि इस टाइम तक आपके हमारे पास जो है ना पैसे जमा करवाएंगे, उसके बाद फिर हम एक ख़ास टाइम पे आपको वो पैसा वापस करेंगे। उस वक्त तक आपके पैसे ठीक ठाक जो है ना ग्रो कर चुके होते हैं। आपके पैसे अपने से कम 3 गुना, वो ड्यूरेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी एक ड्यूरेशन है। आलमोस्ट जो ये लोग आपको बताते हैं वो 3 गुना का बताते हैं कि 3 गुना आपके पैसे बढ़ जाते हैं। हम बात कर रहे थे कंसेप्ट की, कंसेप्ट आया कहाँ से। जी बिल्कुल। बेसिकली ये इस्लामिक कंसेप्ट है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में उस वक़्त एक छोटा सा सिस्टम उन्होंने बनाया था कि तमाम सहाबियों से मामूली से जो है ना रकम ली जाती थी। अगर कोई उन तमाम लोगों में से, तमाम सहाबियों में से अगर कोई बंदा गरीब है और वो मुस्तहिक है ज़कात का या उनकी हेल्प का, बेसिकली उस वक़्त वो हेल्प या ज़कात की उसमें बात होती थी कि फिर उस बंदी की जो है ना वो ज़रूरत पूरी कर दी जाती थी। अगर किसी को उस चीज़ की ज़रूरत है मैं तो आपको जी अच्छा, इसका मतलब है कि आप बैतुल माल की बात कर रहे हैं, जो बैतुल माल का एक कंसेप्ट था आप सल्लम का। हाँ, आप बिल्कुल आपने सही मिसाल दी है कि बैतुल माल की भी तकरीबन सेम वही मिसाल बनती है कि वो सब लोग पैसे इकट्ठे करते हैं। फिर ये लाजमी नहीं है कि हम आमिर साहब को लाजमी देंगे या मुझे लाजमी देंगे, थर्ड पर्सन को लाजमी देंगे। उसमें जो बंदा ज़रूरतमंद होगा वही सिर्फ उसका हकदार होगा, तो उन्हीं पैसों में से उस बंदे की हेल्प कर दी जाती थी। अच्छा, ये बैतुल माल का ये आपने बड़ा अच्छा जोड़ा इंश्योरेंस का और बैतुल माल का, कि अवाम जो है उसे अच्छी तरह समझ सके। तो इसका ये जो आप इन शार्ट छोटे से जवाब में आप ये बताएं कि इसका फ़ायदा, आम सा फ़ायदा क्या है कि एक आम आदमी समझ सके। देखें, वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान की ज़रूरतें तब्दील होती रहती हैं, बढ़ती भी जाती हैं। मौजूदा दौर में जो इंसान सर्वाइव कर रहा है, गुर्बत इंतहाई ज़्यादा है और अगर हम महंगाई की बात करें वो भी ऊपर बढ़ती जा रही है। बेसिकली एक बंदी की ज़रूरत, जो मौजूदा ज़रूरत है, अगर नेक्स्ट 5 साल के बाद वो सोचता है कि 5 साल के बाद मेरी ये एक ज़रूरत आ रही है जो कि ऑन द स्पॉट तो मेरे ऊपर वो बर्डन नहीं है, लेकिन फ्यूचर में वो मेरी बहुत अशद ज़रूरत होगी, उस ज़रूरत के लिए जो है ना ये इंश्योरेंस पॉलिसी जो है ना तरतीब दी गई, जिससे आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कह सकते हैं। फ़र्ज़ करें एक बंदा है, उसका बेटा जो है ना 5वीं छठी में पढ़ रहा है, लेकिन 5वीं छठी के बाद अगर वो 18-20 साल का होता है, 22 साल का होता है, तो उसके ऊपर वो एक ज़िम्मेदारी आयद होती है कि 18-20 सालों के बाद वो उसकी शादी कराएगा। अब 2021 चल रहा है, अगर 2040 में उन्होंने शादी करानी हुई बच्चे की, तो आज की महंगाई की बनिस्बत उस वक्त इन्फ्लेशन 2040 में कहाँ तक पहुँच चुकी होगी। बिल्कुल। उस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए कि वो अभी से आहिस्ता आहिस्ता थोड़े पैसे इकट्ठे करे और इंश्योरेंस कंपनी के पास या किसी के पास रखे, ताकि वो कल की अपनी वो अशद ज़रूरत पूरी कर सके। अच्छा, एक इसमें ये देखा गया है कि जो इंश्योरेंस एजेंट हैं
ان کو ایک مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ جا کے آپ پالیسی رکھتے ہیں کسی فیملی میں یا کسی فیملی کے سربراہ کے آگے، تو وہ سب سے پہلا وہ سوال یہ کرتا ہے، کیونکہ ہمارا جو ملک ہے یہ اسلامی ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس میں سب سے پہلا یہ سوال ہوتا ہے کہ یار یہ اسلام میں یہ شرعی طور پہ اس کی کیا حیثیت ہے، تو اس کا کیا جواب ہے؟ آپ نے ایک بتایا تھا کہ وہ بیت المال کے ساتھ رابطہ کیا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس طرح ہوا تھا، تو وہ کنسیپٹ لے کے تو انشورنس کا، لیکن ایک دم ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ یہ گوروں کا بنایا ہوا ہے، یہ ہمارے پیسے کچھ ایک خاص مدت کے لیے باؤنڈ ہو جاتے ہیں اور تھوڑا تھوڑا پروفٹ ہمیں ملتا رہتا ہے، تو اس کے بارے میں یہ بتائیں کہ شرعی حیثیت اس کی کیا ہے؟ شرعی حیثیت کے مطابق اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کہ اگر آپ کسی کے پاس پیسے رکھتے ہیں کاروبار کی نیت سے یا انویسٹمنٹ کی نیت سے، تو وہ پیسے اس وقت تک جائز ہیں، اس پہ ایک شرط عائد ہوتی ہے کہ اگر آپ ان پیسوں میں جس بندے کو آپ نے دی ہیں، اگر اس بندے کے ساتھ آپ ان کے نقصان میں اور فائدے میں، پروفٹ اینڈ لاس میں، پروفٹ اینڈ لاس دونوں چیزوں میں اگر آپ ان کے ساتھ شریک ہیں تو پھر آپ کے پیسے جائز ہیں۔ اگر وہ آپ کو سالانہ یا منتھلی منافع دیتا ہے تو یہ پیسے، یہ جو منافع ہے یہ جائز ہے۔ صحیح۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں مجھے صرف آپ منافع دیں، نقصان میں میں نہیں ہوں، تو یہ جو ہے نا ناجائز ہو جاتا ہے۔ تو یہ برائے نام نہیں ہوتا کمپنی کی طرف سے کہ یہ اس میں پروفٹ اینڈ لاس میں آپ شریک ہیں، لیکن میں نے تو نہیں دیکھا کہ کسی کا کمپنی کا لاس ہوا ہو تو وہ ایک عام بندے کا بھی لاس ہوا ہو، وہ تو ہر حال میں اس کو فائدہ دیتے ہیں۔ عامر صاحب، آپ کا سوال بجا ہے اور بڑا اتھینٹک اور بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے۔ اس سوال سے ویورس کو بہت بالکل فائدہ ہوگا۔ یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ اس وجہ سے واضح نہیں ہوتا کہ میں نے انشورنس کروا لی، میں سال میں کمپنی کو 18,000 روپے دیتا ہوں، صحیح، میں نے 18,000 روپے کی انشورنس کروائی ہے، چاہے اپنی، چاہے بچے کی، چاہے کسی کی چیز کی بھی، وہ 18,000 روپے میں سال کے بعد ان کو دے رہا ہوں۔ اب 5 سال گزر گئے، 5 سالوں میں میں نے 18 یا 20,000 روپے ان کو دیے، یعنی کہ 1 لاکھ روپے میرا 5 سالوں میں کمپنی کے پاس چلا گیا۔ ٹھیک ہو گیا، میں سمجھ گیا کہ اس 5 سال میں نفع اور نقصان نکال کے تو وہ اس کا حصہ دیتے ہیں۔ 22 کروڑ کی آبادی ہے، اب 22 کروڑ میں کتنے ہزاروں لوگوں نے جو ہے نا پیسے جمع کرائیں گے، کمپنی کے پاس اربوں روپیہ جمع ہو جاتا ہے۔ صحیح۔ اب آپ کے 20,000 یا 18,000 روپے کے اوپر اگر ان کو فرض کرو کسی جگہ پہ 2-4 کروڑ روپے کا نقصان بھی ہو جاتا ہے تو آپ کے 18,000 20,000 روپے کے اوپر کتنی پرسنٹیج آئے گی؟ اور وہ آپ کو فیل اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ کا لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے، تو 20 سالوں کے اندر وہ دوبارہ سے ریکور بھی ہو جاتا ہے۔ اچھا عثمان خٹک صاحب، آخری سوال ایک آپ سے کہ یہ ایک اور عام تاثر یہ پایا جاتا ہے عوام میں کہ ہم اگر 5 سال کے لیے پیسے انشورنس کے لیے پالیسی میں جمع کرا دیں گے، مختلف پالیسی ان کی ہوتی ہے، جمع کرا دیں گے تو ہم پیسے نکلوا نہیں سکتے، کیا یہ آپ مدت سے پہلے 5 سال یا جو بھی مدت ہوتی ہے وہ پہلے ڈرا کرا سکتے ہیں آپ؟ نہیں، آپ ضرور ڈرا کرا سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کو پہلے ایجنٹ بتا بھی دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر آپ 5 سال سے پہلے پیسے نکلواتے ہیں تو اس میں آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ فائدہ اس وجہ سے نہیں ہوگا کہ پہلے 5 سالوں میں جو آپ نے پیسے ان کو دیے تو اس میں سے ٹیکسز اور جو ایجنٹس وغیرہ یا ڈاکومنٹیشن کا خرچہ اور ان کی جو تھوڑی بہت کمیشن وغیرہ ہوتی ہے وہ پیسے ادھر ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ 5 سال کے اندر دوبارہ آپ کے پیسے پورے ہوتے ہیں، تو اس کے بعد اگر آپ نکلوانا چاہیں تو آپ کے پیسے اپنے ہی تقریباً پورے ہو جاتے ہیں، تھوڑے بہت شاید اوپر بھی چلے جائیں اگر مارکیٹ ریٹ اوپر جا رہا ہو، تو اس کے بعد اصل اس کے اوپر جو ہے نا وہ انکم آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، مارک اپ سے اوپر آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس سے پہلے نکلوا تو سکتے ہیں لیکن آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، چونکہ آپ نے اس نیت سے انویسٹمنٹ کی تھی کہ یہ ایک لانگ ٹرم پروسیس ہے اور لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے۔ عثمان صاحب، آپ کا بہت شکریہ ٹائم دینے کا۔ مجھے امید ہے کہ ہماری اس چھوٹی سی کوشش سے عوام کو بہت زیادہ معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور آپ اپنے مستقبل کے لیے اچھی پالیسی اور اچھی کوشش کر سکتے ہیں۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔